अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन किराम, इस वक्त पूरी दुनिया की नजरें पाकिस्तान और हिंदुस्तान कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर है और अभी ये इतलात मसूल हो रही है कि अगले चंद घंटों में पाकिस्तान हिंदुस्तान के ऊपर हमला कर सकता है और ये हमला हिंदुस्तान के 8 शहरों के ऊपर होगा। इस हमले में पाकिस्तान की एयरफोर्स और पाकिस्तान की जमीनी फौज दोनों हिस्सा लेंगी। अब से थोड़ी देर कबल पाकिस्तान के अंदर जो कौमी सलामती कमेटी का इजलास था वो अपने इख्तिताम को पहुंचा है। 2 घंटे तक ये इजलास जारी रहा और इस इजलास के अंदर पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस को यह इजाजत दे दी गई है कि आप हिंदुस्तान को मुंह तोड़ जवाब दें। याद रहे कि अभी तक पाकिस्तान ने अपना हक के दिफा इस्तेमाल किया है। हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर जो हमला किया, पाकिस्तान ने सिर्फ अपना दिफा इस्तेमाल किया है और इस दिफा में भी पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को भारी नुकसान पहुंचाया है और हिंदुस्तान ने खुद इस बात को मान लिया है कि हमारे 3 त्यारे घिर कर तबाह हुए हैं। वो तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर पाकिस्तान को नुकसान हुआ है ख्वाजा आसफ के बयान की वजह से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ी जिम्मेदारी का मुजाहरा किया है और इंतहाई अहम बयान दिया है पाकिस्तान और हिंदुस्तान के इस कॉन्फ्लिक्ट के दरमियान। वो भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। आपसे गुजारिश करूंगा कि हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि ये जो इंफॉर्मेशन का फ्लो है ये आप लोगों तक पहुंचता रहे। सबसे पहले नंबर पे वो ट्वीट मैं आपके सामने रखना चाहूंगा जो कि हिंदुस्तान से आया है। ये पाकिस्तान से किसी ने ट्वीट नहीं किया, ये पाकिस्तान के किसी सहाफी का ट्वीट नहीं है, बल्कि हिंदुस्तान का एक न्यूज़पेपर है जिसका नाम है द हिंदू। उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर यह वाज़ेह तौर पर लिखा है कि 3 इंडियन जेट हिंदुस्तान के अंदर गिरकर तबाह हुए हैं। अब पाकिस्तान यह कह रहा है कि हमने गिराए हैं, हिंदुस्तान यह कह रहा है कि नहीं गिरकर तबाह हुए हैं। गिरकर तबाह हुए हैं या पाकिस्तान ने गिराए हैं, बात एक ही है। त्यारे आपके गिरे हैं, हमारे नहीं गिरे। जिस वक्त 2019 के अंदर हमने हिंदुस्तान का त्यारा पाकिस्तान के अंदर गिराया था तो उसके बाद हिंदुस्तान की अवाम ने कहा कि अब हमें पाकिस्तान को जवाब देना चाहिए। तो फिर जो हिंदुस्तान की हुकूमत है उन्होंने एक बड़ी डील की। उन्होंने फ्रांस से राफेल त्यारे खरीदे और $7.5 बिलियन की यह डील हुई। उन राफेल त्यारों की बाकायदा सेरेमनी की गई और यह कहा गया कि अब जब पाकिस्तान के साथ लड़ाई होगी तो हम पाकिस्तान को जवाब देंगे। याद रखिएगा, पुराने जमानों के अंदर यह कहा जाता था कि घोड़ा जैसा मर्जी हो, जो असल ताकत होती है वो उस घोड़े के ऊपर बैठे हुए शाहसवार की होती है। चाहे आपके पास राफेल हो या कोई और त्यारा हो, असल काम उस पायलट का होता है जिसने वो जहाज चलाना होता है। और जहाज चलाते हैं आपके अभिनंदन और फिर हम उनको गिराते हैं, कभी पाकिस्तान के अंदर कभी हिंदुस्तान के अंदर, और आपने ये देख लिया, आपने ये मान भी लिया। मैं कुछ और ट्वीट भी आपके सामने रखता हूं, ये आप देखिए। ये एक और ट्वीट है जिसमें लिखा गया, हिंदुस्तान के अंदर से ट्वीट है, वेरीफाइड अकाउंट है और ये कहा गया है कि कीप प्रेइंग फॉर आवर जवान्स, न्यूज आर नॉट गुड, पाकिस्तान हिट इंडियन ब्रिगेड हेडक्वार्टर। तो ये जो रात को खबरें आ रही थी बिल्कुल ठीक खबरें थी। इसके अलावा और भी ये एक और ट्वीट है जिसमें आप देख सकते हैं, कहा गया है कि एन अनआइडेंटिफाइड एयरक्राफ्ट क्रैश्ड, कि एक एयरक्राफ्ट है जिसकी आइडेंटिफिकेशन नहीं हो सकी और वो क्रैश हो गया। बड़ा कुछ हो जाएगा और आप लोगों को समझ लग जाएगी। इस तमाम सूरत हाल के अंदर मैं आप सबसे एक गुजारिश करना चाहूंगा कि आपने एक शख्स को अपनी दुआओं के अंदर याद रखना है। उसका नाम है डॉक्टर अब्दुल कदीर खान। आपने दुआ करनी है कि अल्लाह ताला उनकी कब्र को अपने नूर से मुनव्वर फरमाए और उनकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बनाए, क्योंकि इस शख्स की मेहनत और इसकी टीम की मेहनत की वजह से आज पाकिस्तान हिंदुस्तान की आंखों में आंखें डालकर हिंदुस्तान को जवाब दे रहा है। अगर पाकिस्तान एटमी पावर ना होता तो हमारा जवाब शायद इस तरीके से ना होता। आज हम पूरी दुनिया को यह बता रहे हैं कि हिंदुस्तान अगर हमारे ऊपर 3 मिसाइल फेंकेगा तो हम 9 फेंकेंगे, अगर ये 10 फेंकेंगे तो हम 30 फेंकेंगे, अगर ये 30 फेंकेंगे तो हम 90 फेंकेंगे। यानी कि हम 1-3 की रेशो के साथ हिंदुस्तान को जवाब देंगे। और अभी आपको पता लग जाएगा अगले चंद घंटों में पाकिस्तान जवाब देगा। और हिंदुस्तान के अंदर हिंदुस्तान के सियासतदान ये कह रहे हैं कि भाई वो राफेल त्यारे हमने जो खड़े किए हुए हैं, नीचे लिमू लटकाया हुआ है, नीचे मर्चे बांधी हुई हैं, उनका क्या करना है। तो आपको जवाब पाकिस्तान की तरफ से दिया जाएगा। आप आए, जरा खुशबू लगा कर आए। मैं कुछ तस्वीरें आपके सामने रखता हूं। ये आप देख सकते हैं कि इस तस्वीर में राफेल जब हिंदुस्तान ने लिए फ्रांस से तो उसकी बाकायदा तौर पर एक सेरेमनी की गई और कहा गया कि पाकिस्तान को अब हम मुंह तोड़ जवाब देंगे। तो मुंह तोड़ जवाब तो आपको मिलेगा और हमेशा मिलेगा। और पाकिस्तान की एयरफोर्स ने हिंदुस्तान की एयरफोर्स को हमेशा मुंह तोड़ जवाब दिया है। पाकिस्तान के अंदर DGISPR की जानब से यह कहा गया है कि हिंदुस्तान ने नीलम झेलम प्रोजेक्ट के ऊपर भी अटैक करने की कोशिश की है, नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है, स्ट्रक्चर को निशाना बनाया है और यह कहा गया कि यह नाकाबिले कबूल है, यह खतरनाक है।
اور ہندوستان نے پاکستان کو یہ جواز فراہم کر دیا ہے کہ آپ ہندوستان کے ڈیمز کو اٹیک کریں, آپ ان کو نشانہ بنائیں, اور ایسا پاکستان کر بھی سکتا ہے. اگر ہندوستان 150 کلومیٹر پاکستان کے اندر گھس کر کوئی اٹیک کرے گا تو پاکستان کے پاس یہ جواز ہے کہ پاکستان 300 یا 350 کلومیٹر اندر گھس کر ان کو جواب دے گا, ہندوستان کو جواب دے گا. DGISPR نے ایک اور بڑی اہم بات بتائی کہ جس وقت رات میں انڈیا نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا, اس وقت پاکستان کے اندر 57 بین الاقوامی فلائٹس پاکستان کی فضا کے اندر تھی. تو یہ آپ اندازہ لگا لیں کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں. ہندوستان کے اندر بھی انہوں نے, جو ان کی فوج ہے, انہوں نے اپنی عوام کو بتایا ہے. کرنل صوفیہ قریشی اور اس کے ساتھ 2 اور لوگ تھے, یہ بیٹھے ہیں, انہوں نے بیٹھ کر ہندوستان کو بریف کیا ہے کہ جی ہم نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا, پاکستان کے اندر جو دہشت گرد ٹھکانے ہیں ہم نے ان کے اوپر حملہ کیا ہے اور ہم نے اپنا بدلہ لے لیا ہے. اور ہندوستان نے انگیج کیا ہے یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ کو, یونائٹڈ کنگڈم کو, سعودی عربیہ کو, UAE کو, رشیا کو, اور کہا ہے کہ ہم نے پاکستان کے اوپر سٹرائک کی ہے. لیکن پاکستان نے اب اپنا جواب دینا ہے اور پاکستان نے اپنا یہ حق پاکستان محفوظ رکھتا ہے. جس جگہ پر مریدکے میں ہندوستان نے اٹیک کیا, وہاں سے عینی شاہدین کی ویڈیو سامنے آ گئی ہیں. BBC وہاں پر گئی ہے اور وہاں پر جا کر لوگوں کے انٹرویوز لیے ہیں. وہاں پر یکے بعد دیگرے 3 میزائل آ کر گرے ہیں اور لوگوں کا بھاری نقصان ہوا ہے. اب ذرا آگے آ جائیں, ایک اور بڑی افسوسناک چیز ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے. عطا تارڑ صاحب نے اسکائی نیوز کے اوپر ایک انٹرویو دیا ہے, اس کو ذرا غور سے سنیے گا, یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. آج سے تقریباً 1 ہفتہ قبل پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف نے اسی خاتون اینکر کو انٹرویو دیا تھا اور کہا تھا کہ پاکستان پچھلی 3 دہائیوں سے امریکہ کے لیے, برطانیہ کے لیے اور مغرب کے لیے کام کر رہا ہے اور ہم دہشت گردوں کی سہولت کاری کر رہے ہیں, یہ ڈرٹی گیم ہم کر رہے ہیں. تو آج جب پاکستان اور ہندوستان کے درمیان ایک کانفلکٹ سٹارٹ ہو گیا ہے, عطا تارڑ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ بھائی ہندوستان نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا ہے اور پاکستان کے اندر سویلینز کو نشانہ بنایا ہے. تو آگے سے خاتون اینکر نے کہا کہ ہندوستان کی حکومت کا موقف یہ ہے کہ ہم نے پاکستان کے اندر جو دہشت گردوں کے ٹھکانے ہیں ان کو نشانہ بنایا ہے. تو عطا تارڑ صاحب نے آگے سے بڑا خوبصورت جواب دیا. انہوں نے کہا کہ پاکستان کے اندر کوئی دہشت گرد نہیں ہے, بلکہ ہم تو خود وکٹم ہے دہشت گردی کے. ہمارے ویسٹرن بارڈر کے اوپر ابھی بھی دہشت گردی ہے. پاکستان کے اندر 80,000 لوگوں نے اس دہشت گردی کے اندر اپنی جان گنوائی ہے. جب عطا تارڑ نے یہ بات کہی تو آگے سے جو جواب ملا وہ ذرا غور سے سنیں. آگے سے اس خاتون اینکر نے کہا کہ آج سے 1 ہفتہ قبل آپ کے وزیر دفاع خواجہ آصف نے مجھے انٹرویو دیا اور اس انٹرویو کے اندر انہوں نے یہ بات مانی کہ پاکستان پچھلی 3 ڈیکڈ سے ان کی سہولت کاری کر رہا ہے, ان دہشت گردوں کی سہولت کر رہا ہے. اس نے کہا کہ مجھے بلاول نے بھی انٹرویو دیا اور اس نے بھی مجھے یہی بات کی. اس نے کہا کہ 2018 میں ڈونلڈ ٹرمپ نے پاکستان کی امداد بند کر دی تھی کہ پاکستان ڈبل گیم کھیل رہا ہے, اور یہ وہ وقت تھا جب عمران خان نے ڈونلڈ ٹرمپ کو جواب دیا تھا ٹویٹر کے اوپر کہ ہم تمہارے ساتھ ڈبل گیم نہیں کر رہے, بلکہ ہمارے ہزاروں پاکستانیوں نے آپ کی جو وار ہے, آپ کی جو گیم ہے, آپ کی جو ڈرامے بازی ہے افغانستان کے اندر, ہماری جانیں گئی ہیں. لیکن خواجہ آصف کے ایک بیان کی وجہ سے آج انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر پاکستان کا بیانیہ کمزور پڑ رہا ہے. تو خدا کا واسطہ اس حکومت کے آگے 2 ہاتھ ہیں. انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر ان لوگوں کو بھیجا کرے جن کے جہاں پہ تھوڑی سی عقل ہو, ان کو پتا ہو, کامن سینس ان کے اندر ہو کہ ہم نے بات کس طریقے سے کرنی ہے. اس نے آگے سے یہ بھی کہا خاتون اینکر نے, اس نے کہا کہ اگر آپ یہ بات کریں اس کا مطلب ہے کہ آپ جنرل پرویز مشرف جو کہتا تھا وہ جھوٹ کہتا تھا, بے نظیر بھٹو جو کہتی تھی وہ جھوٹ کہتی تھی. اس نے کہا کہ چند دن پہلے مجھے بلاول بھٹو زرداری نے انٹرویو کے اندر یہی بات کی ہے. تو یہ پاکستان کی حکومت کو سوچنا پڑے گا کہ ہمارے یہ لوگ انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر جا کر کس طرح کی باتیں کرتے ہیں. آگے آ جائیں جی, ایک کانگریس مین ہے, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا, انہوں نے کہا جی ہندوستان نے جو پاکستان کے اوپر اٹیک کیا, ہندوستان کوئی بھی جو ثبوت ہے وہ دنیا کے سامنے نہیں رکھ سکا. جو ہندوستان نے یہ الزام لگایا کہ پہلگام کے اوپر پاکستان انوالو تھا, کوئی بھی ثبوت وہ دنیا کو نہیں دے سکے. صاحبزادہ حامد رضا انہوں نے ایک بات کی, انہوں نے کہا جی انڈیا نے پاکستان کے سیٹلڈ علاقوں میں حملہ کیا ہے, جب تک پاکستان انڈیا کے سیٹلڈ علاقوں پر حملہ نہیں کرتا جواب نہیں مانا جائے گا. یعنی کہ صاحبزادہ حامد رضا نے کہا ہے جیسے انہوں نے حملہ کیا ہم اسی طرح منہ توڑ ان کو جواب دیں گے. اور اس کے علاوہ سلمان اکرم راجہ انہوں نے ہم بات کی ہے, انہوں نے کہا کہ بھارتی جارحیت کا پاکستان نے بالکل ٹھیک جواب دیا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہر ظلم کا جواب دینا ضروری ہے. یہ ظلم تھا جو 69 شہریوں کو شہید کیا گیا, یہ ایک بے وقوفانہ اور جابرانہ عمل تھا جس کا ہم نے جواب دیا ہے. ہمارا دفاعی نظام ملک کی خاطر کھڑا ہے اور ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں.
सलमान कमराजा ने यह भी कहा कि हम अपने सिपाहियों के शाना बशाना खड़े हैं, हमारे तहफ़्फ़ुज़ात अपनी जगह, इमरान खान की आज़ादी की जंग जारी रहेगी, हम इस फॉर्म 47 की हुकूमत को कभी तस्लीम नहीं करेंगे, लेकिन पाकिस्तान के दिफा के लिए हम सीसा पलाई हुई दीवार बनेंगे। यह बात सलमान कमराजा ने की है। इमरान खान की बहन अलीमा खान ने कहा है कि इमरान खान अगर आज जेल से बाहर होते तो मोदी की जुर्रत ना होती पाकिस्तान का पानी बंद करता या बेगुनाह लोगों को शहीद करता। इसके अलावा अलीमा खान ने यह भी कहा कि पहले इमरान खान को जेल से बाहर निकाले, क्योंकि 80% लोग इमरान खान का इंतजार कर रहे हैं, फिर नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर बात होगी, इमरान खान के बगैर कोई मीटिंग नहीं होगी। बैरिस्टर गौहर अली खान ने कहा कि जब भी भारत ऐसा हमला करेगा उसको ऐसा ही जवाब मिलेगा, पार्लियामेंट से भी भारत को वाज़ेह जवाब मिलेगा। लतीफ खोसा ने कहा कि इनको चाहिए कि फौरी तौर पर इमरान खान को रिहा करें, जो सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग हो रही है उसमें इमरान खान को शामिल करें, इमरान खान की आवाज ही इस कौम को मुत्तहिद कर सकती है। फैसल जावेद खान ने भी कहा कि पूरी दुनिया को स्ट्रॉन्ग मैसेज दें कि पाकिस्तानी मुत्तहिद है, फौरी तौर पर इमरान खान को रिहा करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो अपने एहतजाज करने थे उनको ये इस सूरत हाल की पेश नजर मुलतवी कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो केस था उसको 14 मई तक मुलतवी कर दिया है। और इसके अलावा अली अमीन गंडापुर ने तौहीन अदालत की दरखास्त दायर कर दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर कि मुझे इमरान खान के साथ मुलाकात की इजाजत नहीं दी जा रही। और अभी जब मैं आपके सामने वीडियो बना रहा हूं तो अभी ये खबरें आ रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर मिलिट्री कोर्ट केस के हवाले से फैसला सुनाया जा रहा है, और जो भी उसकी अपडेट आएगी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करूंगा। अभी तक इतना ही, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम पाइंदाबाद।